अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी है ज़ात शाह उमम सोचने लगा, कैसे करूँ मैं नात रकम सोचने लगा। कैसी है ज़ात शाह उमम सोचने लगा, कैसे करूँ मैं नात रकम सोचने लगा। कि मिदहत नबी की करता ये औकात ही ना थी, कि मिदहत नबी की करता ये औकात ही ना थी। लेकिन हुआ खुदा का करम सोचने लगा। तो क्या सोचा? ज़ेर कदम है अर्श मुअल्ला, सोच मोहम्मद कैसे हैं, सोच मोहम्मद कैसे हैं। ज़ेर कदम है अर्श मुअल्ला, सोच मोहम्मद कैसे हैं, सोच मोहम्मद कैसे हैं। उनका ये रुतबा, उनका ये पाया, उनका ये रुतबा, उनका ये पाया। सोच से उनकी क़िबला बदला, सोच मोहम्मद कैसे है। ज़ेर कदम है अर्श मुअल्ला, सोच मोहम्मद कैसे है, सोच मोहम्मद कैसे है। कि बाइसे तख्लीक़ आलम मुस्तफ़ा की ज़ात है, उनकी हर एक बात रब्बे दो जहाँ की बात है। बाइसे तख्लीक़ आलम मुस्तफ़ा की ज़ात है, उनकी हर एक बात रब्बे दो जहाँ की बात है। उनकी अज़मत देख कर झुक गए शजरो हजर, उनकी अज़मत देख कर झुक गए शजरो हजर। अल्लाहु अकबर एक इशारे पर, अल्लाहु अकबर एक इशारे पर। तैर के दरिया पत्थर आया, सोच मोहम्मद कैसे है। ज़ेर कदम है अर्श मुअल्ला, सोच मोहम्मद कैसे है, सोच मोहम्मद कैसे है। उनका ये रुतबा, उनका ये पाया, उनका ये रुतबा, उनका ये पाया। सोच से उनकी क़िबला बदला, सोच मोहम्मद कैसे है। ज़ेर कदम है अर्श मुअल्ला, सोच मोहम्मद कैसे है, सोच मोहम्मद कैसे है। ईद के दिन पढ़ने को दुकाना जब के चले शाही बतहा, ईद के दिन पढ़ने को दुकाना जब के चले शाही बतहा। उनको नजर आया रस्ते में रोता बिलखता एक बच्चा, उनको नजर आया रस्ते में रोता बिलखता एक बच्चा। बच्चे से पूछा कि रोने का सबब आखिर है क्या। बच्चे ने अपनी यतीमी का सुनाया वाक़िया। तो बाप हूँ अब मैं तेरा, माँ तेरी है आयशा। बाप हूँ अब मैं तेरा, माँ तेरी है आयशा। सुन के फरमाने नबी बच्चे का दिल झूम उठा। बाप हूँ अब मैं तेरा, माँ तेरी है आयशा। सुन के फरमाने नबी बच्चे का दिल झूम उठा। घर लेके आकर मैं गिला दूल्हा
کپڑا پہنایا سوچ محمد کیسے ہیں زیر قدم ہے عرش معلا سوچ محمد کیسے ہیں سوچ محمد کیسے ہیں ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلا سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے دین کے دشمن کا تھا مجمع دید کے قابل تھا منظر دین کے دشمن کا تھا مجمع دید کے قابل تھا منظر کشتی مجھ سے لڑے محمد بولا رکانا غرہ کر دین کے دشمن کا تھا مجمع دید کے قابل تھا منظر کشتی مجھ سے لڑے محمد بولا رکانا غرہ کر کشتی میں ہار گیا فوراً ایمان لاؤں گا کشتی میں ہار گیا فوراً ایمان لاؤں گا قبر میں ڈوبا یہ لہجہ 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 سرور عالم نے جو سنائے سرور عالم نے جو سنائے وہ اس کو زمین پر پھر دے پٹخا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلا سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلا سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے ایک یہودی کا ہے قصہ سوئے تھے محبوب خدا ایک یہودی کا ہے قصہ سوئے تھے محبوب خدا بولا یہودی تانک خنجر تجھ کو کون بچائے گا ایک یہودی کا ہے قصہ سوئے تھے محبوب خدا بولا یہودی تانک خنجر تجھ کو کون بچائے گا بولے محبوب غفار جو ہے سب کا پالنہار بولے محبوب غفار جو ہے سب کا پالنہار گر پڑی سنتے ہی تلوار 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 دیکھ کے ان کی شان نرالی دیکھ کے ان کی شان نرالی بولا یہودی پڑھا دو کلمہ سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلا سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا ان کا یہ رتبہ ان کا یہ پایا سوچ سے ان کی قبلہ بدلا سوچ محمد کیسے ہے زیر قدم ہے عرش معلا سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے سوچ محمد کیسے ہے السلام علیکم